औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जैसे कि कल भी हमने सूरह बकर की एक आयत का तर्जुमा तफसीर और खुलासा बयान किया था, जिसमें इरशाद रब्बानी हो रहा था कि जैसे कि पैगम्बर ने कहा, बेशक अल्लाह ताला ने मुंतखब फरमाया है उसको तुम्हारे ऊपर और फरागी दी है इल्म और जिसामत में। अल्लाह जिसे चाहता है देता है अपने मुल्क की बादशाहत, और अल्लाह वसअत देता है, देने वाला है, और अल्लाह सब कुछ जानने वाला है। तो उनसे उनके नबी ने तालूत की सल्तनत की निशानी है कि आएगा तुम्हारे पास एक संदूक जिसमें तस्कीन है तुम्हारे रब की तरफ से, कुछ बची हुई चीज़ें हैं उनमें से जो छोड़ी गई थी मूसा की औलाद और हारून की औलाद, वो लाएंगे उस संदूक को फरिश्ते। बेशक इसमें पूरी निशानियां हैं तुम्हारे वास्ते अगर तुम यकीन रखते हो। आगे इरशाद रब्बानी है, फलम्मा फसल तालूत बिल जुनूद, फिर जब निकला तालूत फौजें लेकर। तो इस आयत में बताया जा रहा है कि जब हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम अपने लश्कर को लेकर चले, अब उनमें से तो बाज़ ने यकीन नहीं किया था, लोगों ने हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम की बादशाहत को कबूल नहीं किया, तो वो तो वहीं रह गए। फिर जो लोग साथ चले थे उनको लेकर वो साथ निकले। आगे इरशाद रब्बानी है, क़ाल इन्नल्लाह मुब्तलीकुम बिन्नहर, उसने कहा बेशक अल्लाह ताला तुम्हारी आजमाइश करने वाला है एक नहर से। उन्होंने फरमाया, यानी कि तालूत ने फरमाया जब वो अपना लश्कर लेके चले थे कि अल्लाह ताला तुम्हारी आजमाइश करेगा एक नहर से या दरिया से। दरिया को पार करके फिर हमला करना था, तो अपने लोगों को उन्होंने पहले से आगाह कर दिया कि परवरदिगार आलम तुम्हारी आजमाइश करने वाला है। फमन शारिबा मिन्हु फलैसा मिन्नी, जो पिएगा पानी उस नहर का वो मेरा साथी नहीं। यानी कि इसमें बादशाह ने साफ साफ लोगों को बता दिया कि जो भी इस नहर से पानी पिएगा, मतलब पेट भर कर पानी पिएगा, वो मुझ में से नहीं होगा। वमन लम यतअमहु फ़इन्नहु मिन्नी इल्ला मन इक़्तरफ़ ग़रफ़तिन बियदिही फ़शरिबू मिन्हु इल्ला क़लीलन मिन्हुम, और जिसने उसको ना चखा वो बेशक मेरा है, मगर जो कोई भर ले एक चिल्लू अपने हाथ से, फिर पी लिया सब ने उसका पानी, तो बेतहाशा मगर थोड़े हैं उनमें से। इस आयत में बताया जा रहा है कि और जो उसमें से पानी नहीं पिएगा वो मुझ में से है, सिवाय उसके कि अगर प्यास शिद्दत की है तो वो अपनी हाथ में चिल्लू भर कर थोड़ा सा पानी पी ले, एक आध घूंट पी ले, तो वो उसमें कोई हर्ज नहीं। असल बात दरअसल ये है कि हर कमांडर के लिए ये ज़रूरी होता है कि जंग से पहले अपने साथियों का टेस्ट करे कि वो मजबूत पुरअज़म हैं कि नहीं, वो मेरे हुक्म पर लबैक कहने वाले हैं या नहीं, यह डिसिप्लिन की हालत देखना चाहता है। जैसा कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ग़ज़वा बदर से पहले मशावरात की थी कि ए मुसलमानों, एक लश्कर आ रहा है जो जुनूब से कील और कांटों से लेस, और दूसरा काफ़िला आ रहा है शुमाल से, और अल्लाह ने इन दोनों में से एक का वादा किया है कि तुम्हें ज़रूर देगा। अब बताओ किस तरफ चलें। तो फिर अंदाज़ा हो गया, जो लोग कमज़ोरी दिखा रहे थे तो उन्होंने कहा ऐसा करते हैं पहले काफ़िला लूट लेते हैं, और जो बाहिम्मत वाले लोग थे वो कहने लगे कि रब पे यकीन रखते थे, तो उन्होंने कहा आपकी जो मंशा, आपका जो फ़ैसला, आप जो करेंगे हम वही करेंगे, ये तयन आप ही करेंगे कि हमने क्या करना है। तो यहाँ भी तालूत बादशाह ने लोगों का टेस्ट किया कि आया कि वो मेरे हुक्म की पाबंदी करते हैं या नहीं। तो इस तरह बहुत सौ ने खूब पेट भर कर पानी पिया, थोड़े थे जिन्होंने बादशाह की हुक्म की पैरवी की, और किसी ने चका नहीं, किसी ने अगर पिया तो वो जैसे उन्होंने कहा था अगर बहुत शिद्दत की प्यास है तो चुल्लू भर एक आध घूंट मार लो। आगे इरशाद रब्बानी है, फलम्मा जावज़ाहु वहुवा वल्लज़ी आमनु मआहु, फिर जब पार हुआ तालूत और ईमान वाले साथ उसके, तो कहने लगे ताकत नहीं हमको आज जालूत के लश्कर से मुकाबला करें। जब गुज़र गया दरिया, पार कर लिया, और वो लोग
جو ان کے ساتھ تھے، کچھ تو پہلے ہی سیڑھی پہ منکر ہو چکے تھے جنہوں نے قتال کرنے سے انکار کر دیا تھا، اور دوسری سیڑھی سے نکلنے والے وہ لوگ تھے کہ اس چھنی سے جو نہیں نکل سکے، کہ یعنی کہ جب وہ ٹیسٹ میں فیل ہو گئے، مطلب کہ پانی پی کر بے سود ہو گئے، جیسا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھی غزوہ احد میں 1000 آدمی نکلے تھے، لیکن پھر آخر میں 300 آدمیوں نے ساتھ چھوڑ دیا تھا۔ تو اسی طریقے سے یہاں بھی ہوا کہ کچھ نے تو قتال کرنے سے انکار کر دیا، کچھ نے پانی پی کے بے سود ہو گئے، ان میں ہمت نہیں رہے تو وہ بھی نڈھال ہو کے ایک طرف ہو گئے۔ اب جو ایمان والے تھے اب باقی رہ گئے وہ۔ قالوا لا طاقت لنا اليوم بجالوت وجنودها۔ جب طالوت اور ان کے ساتھی جو اہل ایمان تھے دریا پار کر لیا تو کہنے لگے ہمارے اندر تو واقعتاً طاقت نہیں رہی، جنہوں نے پیٹ بھر بھر کے پانی پیا تھا۔ یہ ان لوگوں کی پوزیشن ہو گئی کہ وہ انکار کر بیٹھے کہ ہمارے اندر تو اب طاقت ہی نہیں ہے کہ ہم جالوت اور اس کے لشکروں کا مقابلہ کر سکیں، ہم سے تو آج مقابلہ ہو ہی نہیں سکے گا۔ آگے ارشاد ربانی ہے قال الذین یظنون انہم ملاقو اللہ کم من فئات قلیلۃ غلبت فئات کثیرۃ باذن اللہ۔ یہ سن کر کہنے لگے وہ لوگ جو ایمان رکھتے تھے، ان کو اللہ کے ملنے سے ملاقات کا یقین تھا، ایمان تھا کہ بارہا ہمیں اللہ سے ملنا ہے، بہت سی چھوٹی جماعتیں ہیں جو غالب ہو جائیں گی بڑی جماعتوں پر اللہ کے حکم سے۔ اس آیت میں بتایا جا رہا ہے وہ لوگ جو ایمان رکھتے تھے تو ان لوگوں نے کہا کہ اللہ سے ملاقات کرنی ہے، کہ وہ اللہ سے ملاقات پر ایمان رکھتے تھے کہ آخر بالآخر ہمیں مرنا ہے اور ہماری ملاقات اللہ سے ہوگی۔ تو اس یقین کے ساتھ انہوں نے کیا کچھ بھی ہو جائے ہمیں آگے بڑھنا ہے، کیونکہ اکثر و بیشتر کئی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ چھوٹی چھوٹی جماعتیں غالب آ جاتی ہیں بڑی بڑی جماعتوں پر اللہ کے حکم سے۔ تو انہوں نے ہمت دلائی، تسلی دی ان لوگوں کو جو ڈھیر ہو رہے تھے، بے سود ہو رہے تھے، کہ یعنی آگے بڑھو، ہمت کرو، اپنی کم ہمتی کا ثبوت نہ دکھاؤ، اللہ کی نصرت سے، اللہ کی مدد سے تمہیں فتح حاصل ہو جائے گی اور تم فتح یاب ہو جاؤ گے، بس تھوڑی سی ہمت پکڑو۔ واللہ مع الصابرین، اور پروردگار عالم صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو ہمت دلائی کہ ان سے کہو کہ تم ہمت پکڑ کے چلو اور صبر کرو، تو پروردگار عالم صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے، ان کی غیب سے مدد کرتا ہے، ان کی نصرت کرتا ہے، انہیں فتح یاب کرواتا ہے۔ تو یہ سورہ بقر ہے جس کی ابھی ہم نے ایک آیت پڑھی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ مزید بھی ہم آگے پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک صحیح طریقے سے پڑھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین، جزاک اللہ۔